ਤੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰਨ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦਾ ਉੱਗਣ ਵਾਲੇ ਉੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸੀਨਾ ਪਾੜ ਕੇ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਤੇ ਮੰਜ਼ਲ ਦੇ ਬੂਹੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਖਤੀ ਲੱਗਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ घरों बना के टुरदे नक्शा अपने सफरां दा। सबसे बड़ा जो जिम्मेदार का जो प्रॉब्लम है वो है कंसल्टेंसी। जिम्मेदार को कोई भी बंदा सही मशवरा नहीं देता। साथ साथ एक आर्ट है और पाकिस्तान में 70% लोग ज़राअत से मुंसलिक हैं, लेकिन ज़राअत बदहाली बैकेंड पे हमारे कोई भी हिडन बेनिफिट्स नहीं होने चाहिए। तो हम ये जो जितनी भी काउंसलिंग कर रहे हैं ये सारी की सारी फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये फ्री कंसल्टेशन है। ज़राअत साइंस के साथ साथ एक आर्ट है और पाकिस्तान में 70% लोग ज़राअत से मुंसलिक हैं, लेकिन ज़राअत बदहाली का शिकार है। पाकिस्तान में ज़राअत GDP में अपना मकाम रखती थी, लेकिन आज ज़राअत जो है वो बैठती जा रही है। पाकिस्तान ने गंदम भी बाहर से मंगवाई, पाकिस्तान चीनी भी बाहर से मंगवा रहा है और महंगाई बढ़ती जा रही है। किसान फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ाने के लिए बेशुमार मसाइल का शिकार है और बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी ज़मीनें कॉलोनियाँ काट कर बेच रहे हैं और ज़राअत जो है वो मुनहदम हो चुकी है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा पेशा जो है वो आज कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहा है और मैं ये समझता हूँ कि ज़राअत वेंटिलेटर पे जा चुकी है। आज इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कोई ऐसा आइडिया हो, कोई ऐसी दाद रसी हो जिससे किसान जो है वो फ़ी एकड़ पैदावार बढ़ा सके। हमारे साथ हाफिज़ अली अहमद साहब मौजूद हैं, इस आइडिया के बानी हैं। उनसे हम पूछते हैं कि ये आइडिया क्या है और इनके दिमाग में कैसे आया। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम जी। बड़ा अच्छा आपका सवाल है कि ये असल में मैं काफ़ी सालों से इस इंडस्ट्री के साथ राब्ते में हूँ। तो सबसे बड़ा जो ज़िम्मेदार का जो प्रॉब्लम है वो है कंसल्टेंसी। ज़िम्मेदार को कोई भी बंदा सही मशवरा नहीं देता और वो सही मशवरा ना देने की रीज़न उसके पीछे छुपा हुआ लालच है। क्योंकि अगर कोई बंदा, अगर कोई कंपनी एक ज़िम्मेदार के पास जाती है तो उस मशवरा देने के पीछे वो अपना दवाई सेल करना चाहती है। इसी तरह कोई भी बंदा जो जिम्मेदार को मशवरा देता है उसके पीछे उसके कुछ हिडन बेनिफिट्स होते हैं। तो ये बड़ी पुरानी, आज से 5-6 साल पहले मेरी ख्वाहिश थी कंसल्टेंसी बनाने की, लेकिन मैं नहीं बना सका। अभी कुछ महीने से मेरी और मेरे जो पार्टनर वकास शाहिद साहब है, हमारी काफ़ी डिस्कशन होती थी इस टॉपिक पे कि हम किस तरह से ज़िम्मेदारों को फैसिलिटेट करें, किस तरह से ज़िम्मेदारों की प्रॉपर काउंसलिंग करके उनकी पर एकड़ पैदावार को बढ़ाएं, ये जो प्रोडक्शन के गैप्स हैं इनको ख़त्म करें। तो ये सब कुछ करने के लिए हमने सोचा कि हमें एग्रीकल्चरल एक्सपर्ट्स का एक पैनल बनाना चाहिए। वो पैनल सिर्फ और सिर्फ सारा दिन बैठ के रिसर्च करेगा। हम उस पैनल की जो प्रोफेसर्स हैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंदर, उन प्रोफेसर से उनकी ट्रेनिंग्स करवाएंगे, इंटरनेशनली उनकी ट्रेनिंग्स करवाएंगे, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा डाटा कलेक्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा उनके पास नॉलेज हो और फिर वो नॉलेज आगे जिम्मेदारों को ट्रांसफ़र किया जाए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो जो जिम्मेदारों को नॉलेज दिया जाए उसके बैकएंड पे हमारे कोई भी हिडन बेनिफिट्स नहीं होने चाहिए। तो हम ये जो जितनी भी काउंसलिंग कर रहे हैं ये सारी की सारी फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये फ्री कंसल्टेशन है। तमाम जिम्मेदारों को अपने तमाम मसाइल का हल सिर्फ और सिर्फ एक फ़ोन कॉल पे मिलेगा। और अगर जिम्मेदार को कोई किसी तरह का फर्दर, अगर उसको चाहिए कि फील्ड सर्विसेज चाहिए, तो फील्ड सर्विसेज के लिए भी हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है, हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि अपने एग्रेरियंस को फर्दर ट्रेन करके जिम्मेदारों को फील्ड में जाके सर्विसेज दी जाएं। लेकिन उन सर्विसेज के अगेंस्ट फिर हमने कोई भी दवाई सेल नहीं करनी। हम उनको सॉल्यूशंस देंगे, लेकिन जस्ट हम उनको एक्टिव इंग्रेडिएंट बताएंगे, वो जिस कंपनी से लेना चाहें वो ले सकते हैं। हमारा उसके साथ कोई किसी तरह का लिंक नहीं होगा। हमने प्योरली सर्विसेज फार्मर्स को देनी है। अच्छा हाफिज़ साहब, ये जो किसान राब्ता है ये किसान के कौन कौन से सेगमेंट्स को देख रहा होगा? जी, ये किसान राब्ता में हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वेदर अपडेट्स हैं कि डेली बेसिस पे जो जिम्मेदार हमें कॉल कर रहे हैं हम उनका ऑटोमेटिकली सिस्टम के अंदर उनके नंबर्स आ रहे हैं। जिम्मेदारों को डेली बेसिस पे हम उनको वेदर फोरकास्टिंग दे रहे हैं और उस फोरकास्टिंग के अगेंस्ट जो सी बीमारियां आने के चांसेस हैं उन बीमारियों के किस तरह से प्रिकॉशनरी मेजर्स उनको बताते हैं। और अगर किसी वजह से जिम्मेदार लेट हो गया और उसने हमसे लेट कांटेक्ट किया तो फिर हम उसको उस डिजीज के अगेंस्ट फिर हम उसको सॉल्यूशंस देते हैं।
تو یہ ویدر فورکاسٹنگ ہم کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم کمپلیٹ کراپ مینجمنٹ پلان دیتے ہیں. اس کراپ مینجمنٹ پلان کے اندر سیڈز ہے, بیلنس فرٹیلائزر ہے, اس کے اندر لینڈ پریپریشن مینز لینڈ پریپریشن سے لے کے ہارویسٹنگ تک کراپ سے ریلیٹڈ جتنے بھی ایشوز ہیں ہم تمام مسائل کا حل اس کو فارمر کو دے رہے ہیں. اب امپورٹنٹ چیز جو سب سے زیادہ ہے کہ ذمہ دار جو سیڈ سلیکشن میں ذمہ دار غلطی کرتا ہے, ذمہ دار دوسرے فارمر سے پوچھتا ہے کہ بھائی آپ نے کون سا لگایا. اب ہو سکتا ہے کہ اس نے 1 مہینہ پہلے لگایا ہو, 1 مہینہ پہلے جو اس نے لگایا اس ٹائم اس ورائٹی کا ٹائم ہو, کیونکہ جو سیڈ ہے یہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے ٹیمپریچر پہ. ٹھیک ہے, اگر اس نے وہی سیڈ لگا لیا تو اس کی 10 من 15 من 20 من ایون 30 من تک اس کی پیداوار کم ہو سکتی ہے. تو اس کا قصوروار صرف یہ ہے کہ ذمہ دار کے پاس مشورہ کرنے کے لیے کوئی رابطہ نہیں تھا. اب ہم نے کیا کیا کہ ذمہ دار نے جس دن اس نے اپنی کراپ لگانی ہے تو وہ اس دن ہمیں کال کرے گا, وہ کال فری ہے, وہ اس کو ہم اس ٹیمپریچر سے ریلیٹڈ جو اس وقت چل رہا ہوگا ہم اس کو ورائٹی ریکمینڈ کریں گے جس کی وجہ سے وہ میکسیمم پروڈکشن لے سکے گا, میکسیمم پیداوار لے سکے گا. اسی طرح جس طرح آلو کے اندر ہے, جس طرح میں نے آپ کو مکی یا باقی کراپس ہے, اسی طرح آلو کے اندر بہت ساری ورائٹیز ہیں. ان ورائٹیز کے اندر لورا ہے, لیڈی روزیٹا ہے, آسٹرکس ہے, ہرمس ہے, آسٹرن ہے, بہت ساری ورائٹیز ہیں. رستم ریڈ ہے, رستم وائٹ ہے, اور بہت ساری ورائٹیز ہیں. لیکن ہمارا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ذمہ دار کو صحیح مشورہ دیا جائے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ذمہ دار پاکستان کے اندر جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے, ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ جسٹ اگر آپ اپنی سوئل ٹیسٹنگ کروائیں تو سوئل ٹیسٹنگ کے وہ جسٹ 7 روپیز چارج کرتے ہیں. لیکن اب یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ ذمہ دار کو 7 روپے دینے کا ایشو نہیں ہے, ذمہ دار کو اویئرنیس نہیں ہے اور ذمہ دار کے پاس کہہ لیں کہ شاید ٹائم بھی نہیں ہے. تو ہم نے جو اگر ذمہ دار ہم سے کانٹیکٹ کرے گا وہ ذمہ دار ہمارے پاس سیمپل لے کے آ سکتا ہے, ہم اس کو فری میں وہ سیمپل کروا کر دیں گے. اور اگر ذمہ دار کہتے ہیں جی کہ میں آپ کے آفس میں بھی نہیں آ سکتا, میرے پاس ٹائم نہیں ہے, تو پھر وہ ہمارے نمائندے سے رابطہ کر سکتا ہے اور ہمارا نمائندہ اس کی فیلڈ میں جا کے اس کا سیمپل لے گا اور پھر اس کا رزلٹ بھی ذمہ دار کو دے گا. نہ صرف ذمہ دار کو اس کا رزلٹ دے گا بلکہ اس کو سمجھائے گا کہ تمہاری کراپ کے اندر ان جو ہے نا فرٹیلائزرز کی ان جو ایلیمنٹس کی جو ہے نا وہ ڈیفیشنسی ہے, اور پھر اسی کے مطابق اس کا ایک بیلنس فرٹیلائزر کا ایک پلان دے گا اس کو. ٹھیک ہے. اچھا, یہ دوسرے آئیڈیاز بھی آپ کو دیکھ کے آئے ہیں. آپ کی 2 مہینے کی کارکردگی یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. کسان سے اگر رابطہ کیا گیا تو کسان بھی بڑا سیٹسفائیڈ ہے کہ جو مشورہ دے رہے ہیں پریکٹیکلی وہاں پہ امپلیمنٹڈ ہے. ٹھیک ہے, تو آپ کا جو آئیڈیا ہے یا آپ جو ورکنگ کر رہے ہیں یہ دوسرے لوگوں سے مختلف اور افضل کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, اب یہ جس طرح ہم نے یہ آئیڈیا مارکیٹ کے اندر لانچ کیا ہے, اب بہت ساری کمپنیز, بہت سارے لوگ جو ہے نا اس پہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو وہ ہمیں اس چیز کی بہت خوشی ہے کہ اس کام میں سارے لوگ آئیں تاکہ پاکستان کی جو پر ایکڑ جو پروڈکشن ہے, جو گیپس ہیں وہ ختم ہو جائیں. لیکن جس طرح آپ نے کہا جی کہ ہم دوسرے لوگوں سے کس طرح سے منفرد ہیں, تو وہ ہمارے پاس ایگریکلچرل ایکسپرٹس کے پینل ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے پاس ایم فل ایگریرینز, پی ایچ ڈی ایگریرینز ہمارے پاس موجود ہیں. تو وہ ہم یہ جو سارا کا سارا کام ہم نان ایگریرین لوگوں سے نہیں کروا رہے. نہ صرف ہمارے پاس پی ایچ ڈی ایگریرینز موجود ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا کانٹیکٹس تمام یونیورسٹیز, تمام ایگریکلچر یونیورسٹیز کے پروفیسرز کے ساتھ بھی ہے, اور وہ بھی اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پینلز کی ٹریننگز کے لیے یہاں پہ آ رہے ہیں. پچھلے 2 ماہ کے اندر ہم نے 3 دفعہ مظہر حسین رانجھا صاحب سے, ڈاکٹر مسعود ایوان صاحب سے ہم نے ان کی ٹریننگز کروائی ہیں. اور اسی طرح اب ہماری خواہش ہے کہ ہم فردر نیکسٹ مزید پروفیسرز کو یہاں پہ انوائٹ کریں اور وہ ہمارے پینل کی مزید ایکسپرٹیز کو انہانس کرنے کے لیے, اس ایکسپرٹیز کو بڑھانے کے لیے ہمیں مزید ٹریننگز دیں تاکہ ہمارے پاکستان کے جو ذمہ دار بھائی ہیں ان کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. اچھا, آخری میسج جو ہے وہ بڑا شارٹ سا میسج کسانوں کے لیے, پاکستان کے لیے, کہ ہم کس طرح سے اس آئیڈیا کو جاندار بنانے جا رہے ہیں. دیکھیں جی, جو میرا جو لاسٹ میسج جو ذمہ دار بھائیوں کے لیے ہے وہ یہ دیکھیں کہ کوئی بھی بندہ, آپ یہ دیکھیں کہ کوئی بھی بندہ جس طرح ڈفرینٹ کمپنیز والے آپ کے پاس آتے ہیں تو وہ اگر آپ کو کاؤنسلنگ کرتے ہیں, آپ کو مشورہ دیتے ہیں, تو اس کے پیچھے ان کا کوئی نہ کوئی لالچ ہے. اب دیکھیں کہ اگر ہم نے پاکستان کے اندر یہ کانسیپٹ دیا ہے, یہ کنسلٹنسی کا کانسیپٹ یہ پوری دنیا کے اندر ہے, ہم اس کو پاکستان کے اندر لے کر آئیں, اس کانسیپٹ کو, اس آئیڈیا کو کامیاب صرف اور صرف ذمہ دار بنا سکتا ہے. اور ہماری یہ خواہش ہے کہ صرف بڑا ذمہ دار نہیں بلکہ چھوٹا ذمہ دار بھی
तमाम तर फैसिलिटीज, देखिए मोबाइल तो हर बंदे के पास है, तो किसी भी बंदे को अगर इंफॉर्मेशन चाहिए तो हमारी ये कोई कंडीशन नहीं कि सिर्फ एक 500 एकड़ का जिम्मेदार हमें कॉल करेगा तो हम उसको इंफॉर्मेशन देंगे। हमें कोई 1 एकड़ का बंदा भी अगर कॉल करेगा तो हम उसको भी वैसे ही ट्रीट करेंगे जैसे 500 एकड़ के फार्मर को हम ट्रीट कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमारी ख्वाहिश है कि हम तमाम चीजों से मतलब अनबाइस्ड होके हम तमाम फार्मर्स को एक इक्वली ट्रीट करें और पाकिस्तान की पर एकड़ प्रोडक्शन को बढ़ाने में अपना रोल प्ले करें। जी इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान का किसान भी उठेगा और पाकिस्तान की फी एकड़ पैदावार भी बढ़ेगी। एक नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर होंगे, देखते रहिए।